कराची में माड़ीपुर के इलाके में मैन होल से 4 लाशें मिली। 2 खवातीन, एक मर्द और एक बच्चा शामिल। अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक लाशों को मस्क करने की कोशिश भी की गई। तहकीकात जारी। मियां नवाज शरीफ साहब की अप्रूवल मौजूद है और इस्टेब्लिशमेंट की भी ऑन बोर्ड है। जरदारी साहब बिल्कुल हमेशा मुफाहमत और डायलॉग के हक में होते हैं। 5 में चले, उनको अगर आप ना भी डिस्कस करें तो वो सभी को पता है। आप इस्टेब्लिशमेंट कर लें। वज़ीर आज़म की जानिब से अपोजिशन को मुज़ाकरात की पेशकश में नवाज शरीफ और इस्टेब्लिशमेंट भी ऑन बोर्ड हैं। राना सनाउल्लाह का बड़ा बयान। प्रोग्राम मेरे सवाल में कहा, 5 बड़े फैसला कर लें तब ही बात आगे बढ़ सकती है। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और बानी पीटीआई का मुत्तफिक होना लाजमी। 5वां फरीक इस्टेब्लिशमेंट है मगर वो खुद बात नहीं कर सकती। DGI-SPR ने कहा, सियासी जमातें मुज़ाकरात करें तो खुशी होगी। बानी बातचीत के लिए तैयार नहीं। PTI इस वक्त एहतजाज की पोजीशन में नहीं। 8 फरवरी को नाकामी के सिवा कुछ नहीं मिलेगा, मुश्किलात भी बढ़ जाएंगी। डिजिटल दहशतगर्द शिकंजे में आ गए। 9 मई को रियासती इदारों के खिलाफ हर्जा सराई करने वालों को सजा सुना दी गई। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का आदिल राजा, हैदर मेहदी और वजाहत सईद को 2-2 बार उम्र कैद का हुक्म। साबिर शाकिर, मोहित पीरजादा, सैयद अकबर हुसैन और शाहीन सहबाई भी सजा पाने वालों में शामिल। दीगर दफात के तहत मुल्जिमान को मजमूई तौर पर 35 साल कैद और 20 लाख रुपए जुर्माना आयद करने का तहरीरी फैसला जारी। प्रोसिक्यूशन की इस्तदा पर मुल्जिमान की गैर मौजूदगी में ट्रायल मुकम्मल किया गया। 24 गवाहों की अदालत पेश। में महंगाई के खिलाफ एहतजाज। ट्रंप के जानिब से मुजाहिरीन की मदद की धमकी। अमेरिका और ईरान फिर आमने सामने। तेहरान पुरन मुजाहिरीन का कत्ल बंद करे वरना मदद के लिए तैयार बैठे हैं। अमेरिकी सदर की वार्निंग। मुजाहरे अमेरिकी साजिश हैं। मुदाखलत खित्ते में अफरा तफरी और अमेरिकी मुफादात की तबाही का सबब होगी। नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के सरबराह अली लारेजानी का 2 टोक जवाब। ईरानी दफ्तर खारजा ने भी ट्रंप का बयान मुस्तरद कर दिया। महंगाई के खिलाफ एहतजाज का दायरा मुल्क भर में फैल गया। सूबा लोरिस्तान में थाने पर हमला। पुलिस की फायरिंग से 6 मुजाहिरीन जाँ बहक, 17 जख्मी। मुश्किलात छट गई, इस्तेहकाम आ गया। 2026 का पाकिस्तान अमन, तरक्की और खुशहाली का निशान। वजीर आजम ने खुशखबरियां सुना दी। काबीना इजलास से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा, रवा माली साल की पहली छमाही में GDP में खातिर ख्वाह इजाफा खुश आइंद है। हुकूमत में आते ही खसारे में चलने वाले इदारों को निजी शोबे के हवाले करने का आज़म किया था। PIA की कामयाब निजकारी अहम संगे मील है। UAE के सदर और सऊदी वली अहद से टेलीफोन पर बातचीत मुफीद रही। डिजिटल इस्लाहात के मुस्बत नताइज आने लगे। इनकम टैक्स वसूली में 107% इजाफा। वज़ीर खजाना की FBR को टैक्स नेट मजीद बढ़ाने की हिदायत। FBR टीम से वीडियो लिंक खिताब में मोहम्मद औरंगजेब ने कहा, दिसंबर में 59% ज़ायद टैक्स वसूलियां हुई। माहाना हदफ का 99% हासिल कर लिया। नया साल, नए रिकॉर्ड। स्टॉक मार्केट में आज भी जबरदस्त तेजी। नए तारीखी संगे मील की हैट्रिक। ट्रेडिंग के दौरान 3100 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,79,035 की बुलंद तरीन सतह पर बंद। 1 अरब 10 करोड़ शेयर्स का लेन देन। पाकिस्तान समेत 8 मुस्लिम ममालिक के वज़राए खारजा का गजा की अबतर सूरत हाल पर इजहार तशवीश। मुश्तरका इलामिये में बहाली के इक़दामात फौरी शुरू करने पर जोर। सलामती काउंसिल की करारदाद और सदर ट्रंप के जामे मंसूबे की मुकम्मल हिमायत का यादा। आलमी बरादरी से इसराइल पर दबाव डालने का मुतालबा। कराची में अंधी गोली ने तालिबा की जान ले ली। 17 बरस की कोमल रिक्शे में जा रही थी। गोली शीशा तोड़ते हुए सीने में जा लगी। मौके पर ही जा बहक। माँ गम से निढाल। वालिद ने कानूनी कार्रवाई से इनकार कर दिया। पुलिस हुक्काम के मुताबिक हादसे की जगह से कुछ दूर मुल्जिमान से मुकाबला हो रहा था। तालिबा को किसकी गोली लगी, तहकीकात जारी। तालिबानों को रहम थोड़ा सा भी दिल में नहीं है कि ऐसे किसी के ऊपर जो ट्राला चढ़ा के चला जाए। ट्राले वाला ही भाग गया। कराची में हादसात का सिलसिला थम ना सका। लाहड़ी अस्पताल चुरंगी के करीब ट्रेलर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार खातून जाँ बहक। 26 साल की बुशरा उकाड़ा से ताल्लुक रखती थी। माड़ीपुर मच्छर कॉलोनी में गाड़ी ने 7 बरस की बच्ची को कुचल दिया। ज़ैनब की लाश सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। पाकिस्तान रेंजर्स सिंध ने
نہ صرف کراچی میں دہشت گردی اور بدامنی کے واقعات کو بر وقت تدارک کیا ہے بلکہ کچے کے علاقے میں سندھ پولیس کے ساتھ مل کر ڈاکوؤں کا خاتمہ کر رہی ہے۔ آپریشن بنیان و مرصوص میں سندھ رینجرز نے پاک فوج کے ساتھ مل کر اہم کردار ادا کیا۔ دشمن کی ہر حرکت پر نظر رکھ کر ناپاک عزائم کو خاک میں ملا دیا۔ سندھ رینجرز کی کاوشوں سے ہی آج کراچی کے حالات ماضی سے مختلف ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا سندھ رینجرز ٹریننگ سینٹر میں پاسنگ آؤٹ تقریب سے خطاب، انعامات تقسیم کیے، پاس آؤٹ ہونے والوں کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کی تعریف کی۔ 33ویں کورس میں شریک کیڈٹس کا شاندار مارچ پاسٹ۔ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ کیا ہوا معاہدہ 4 اکتوبر کو ہوا تھا، 3 ماہ کا ٹائم لیا گیا تھا، 1.25 ماہ کے اندر 38 نکات کا عمل درآمد ہوا۔ اللہ کے فضل و کرم سے 98% ریاست کے اندر ایک بار پھر سیاسی چہل پہل شروع ہو گئی۔ ریاست افراتفری کی متحمل نہیں ہو سکتی، کسی کو انتشار پھیلانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کا عوامی ایکشن کمیٹی کے 98% مطالبات پورے کرنے کا دعویٰ۔ فیصل ممتاز راٹھور نے کہا 3 ماہ کے بجائے 1.25 مہینے میں ہی معاملات حل کر لیے، عوامی مفاد کے فیصلوں میں تاخیر نہیں کی۔ کہتے ہیں حل صرف جماعت اسلامی اور وال چاکنگ کی بھی ہے۔ سائن بورڈ ہے نا ڈائریکشنز کا، اس پہ تصویر تھی منیم ظفر صاحب کی اور حافظ نعیم الرحمان صاحب کی، اور وہ کہہ رہے تھے سوراب گوٹ کے عوام کے مسائل حل کرو۔ کیا کر رہے ہیں آپ؟ کسی اور شہر میں آپ کو نظر آتے ہیں؟ میئر کراچی جماعت اسلامی پر برس پڑے، سائن بورڈز اور رکشوں پر حافظ نعیم کی تصاویر لگا دی گئیں۔ ایسے تماشے کسی اور شہر میں دیکھنے کو نہیں ملتے۔ مرتضی وہاب کی تنقید، کہا کراچی کی UC کے چیئرمین لاہور میں رہ رہے ہیں، مسئلہ مین ہول پر ڈھکن لگانے کا نہیں، ان کی رکھوالی کا ہے۔ ٹاؤنز کے پاس مجھ سے زیادہ اختیارات ہیں، وہ کام نہیں کر سکتے تو گھر چلے جائیں۔ موتیوں کی برسات، نظارے حسین، شمالی علاقوں میں ہر طرف برف ہی برف۔ آزاد کشمیر میں سلسلہ تھم گیا، ایبٹ آباد میں تاحد نگاہ سفیدی، سوات میں بھی دلکش مناظر، لواری ٹاپ پر 3 فٹ برف ریکارڈ، پارا نقطہ انجماد سے بھی گر گیا، سیاحوں کی موج مستی۔ آپ کا شہر، آپ کا سما، کل فیصل آباد کی باری۔ پاکستان کے مینچسٹر کے مسائل اجاگر کرنے کی بھرپور تیاری۔ زرخیز زمینوں سے فیکٹریز کے شور کی کہانی، بند ہوتی صنعتوں کا حال اور مزدوروں کی حالت زار انہی کی زبانی۔ 8 بازاروں کی سیر کرائیں گے، شہریوں کی مشکلات ایوانوں تک پہنچائیں گے، کیونکہ یہ ہے آپ کا شہر، آپ کا سما۔ Faithfully discharge the duties of the office of the mayor of the city of New York according to the best of my ability. امریکی تاریخ میں نیا باب رقم، میئر نیو یارک زہران ممدانی نے قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر حلف اٹھا لیا۔ سٹی ہال میں تقریب، شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ بلا تفریق آپ کا میئر ہوں، وعدہ کرتا ہوں آپ کا تحفظ کروں گا۔ زہران ممدانی کا خطاب، تعاون پر اہلیہ اور والدین سے اظہار تشکر۔ پہلا ایگزیکٹو آرڈر جاری، سستی رہائش یقینی بنانے کے لیے پالیسی تشکیل۔ میئر نیو یارک سے پاکستانی خاتون کی ملاقات، لاہور کی یادیں تازہ کرتے آپ دیدہ ہو گئے۔ I'm from Pakistan. پاکستان سے اردو آتی؟ ہاں۔ آپ جیسے لوگوں نے آ کے نیو یارک کو بہت خوبصورت بنا دیا ہے، یقین کریں آپ نے لوگوں کے دل بدل دیے ہیں۔ آپ کی آنکھوں میں جو ایک سچائی ہے نا، وہ کسی سے چھپ نہیں سکتی، کسی سے چھپ نہیں سکتی۔ نہیں۔ نہتے فلسطینیوں پر اسرائیلی مظالم جاری، صہیونی فوج کی مغربی کنارے میں دہشت گردی، فائرنگ سے نوجوان جاں بحق، کئی گھر مسمار، غزہ پر بمباری میں بچہ شہید، شدید سردی نے بچی کی جان لے لی۔ جب تک اسرائیلی قبضہ باقی ہے ہتھیار نہیں چھوڑیں گے، القسام بریگیڈ کا 2 ٹوک موقع۔ بھارتی پائلٹ نشے میں جہاز اڑانے لگے، کینیڈا کے وینکوور ایئرپورٹ پر ایئر انڈیا کے پائلٹ کا بریتھ الائزر ٹیسٹ مثبت آ گیا، طیارے سے اتار دیا گیا، پرواز کئی گھنٹے کی تاخیر کے بعد متبادل پائلٹ کی نگرانی میں روانہ۔ کینیڈا ایئر ٹرانسپورٹ ریگولیٹر کا بھارتی حکومت سے تحقیقات کا مطالبہ۔ آسٹریلوی میدان تعصب کا گڑھ، کرکٹ میں نسل پرستی کا بازار گرم، عثمان خواجہ سچ زبان پر لے آئے، پاکستانی نیاد کرکٹر کا دکھی دل کے ساتھ ریٹائرمنٹ کا اعلان، کہا ذاتی نوعیت کے حملے ہوئے، نسلی تعصب کا شکار رہا، انجری کے بعد بھی ہمدردی کے بجائے ساکھ اور کردار کو نشانہ بنایا گیا، مسلمان اور پاکستانی ہونے پر فخر ہے، لیفٹ ہینڈ بیٹر نے 87 ٹیسٹ
40 वनडे और 9 T20 इंटरनेशनल खेले। सिडनी टेस्ट करियर का आखिरी मैच होगा। फ्यूचर स्टार्स ने वर्ल्ड कप से पहले धाक बिठा दी। पाकिस्तान 3 मुल्की अंडर-19 टूर्नामेंट के फाइनल में पहुंच गया। छोटे शाहीनों ने अफगानिस्तान को फिर 133 रन से हरा दिया। हरारे में अफगान टीम 239 के ताकुब में 105 पर आउट। समीर मिन्हास की 50, उमर ज़ेब की 5 विकेटें। पाकिस्तान के दौरे बांग्लादेश का शेड्यूल जारी। शाहीन 2 मरहलों में दौरा करेंगी। ग्रीन शर्ट्स और टाइगर्स के दरमियान 3 मैचेस पर मुश्तमिल वनडे सीरीज 12 मार्च से शुरू होगी। मई में पाकिस्तान टीम टेस्ट सीरीज के लिए दोबारा बांग्लादेश जाएगी। पहला टेस्ट 8 और दूसरा 16 मई से शुरू होगा। वेन्यूज का ऐलान बाद में होगा।